बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतुल लिल आलमीन या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है प्यारे अल्लाह पाक की रहमत और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की निगाह शफ़क़त से आप सब बिल्कुल खैर व आफ़ियत से होंगे। व्यूवर्स, जैसा कि हमने जो है वो देखा कि इंडिया में किस तरह से जो है वो कोरोना की वबा जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो फैल चुकी हुई है और इतनी ज़्यादा तबाही मच गई है कि जिसका कोई हिसाब ही नहीं है। इतनी लाशें सड़कों पर, गलियों में, अस्पतालों में जगह नहीं है लाशें रखने की और कोई ऐसा जो है वो कब्रिस्तान नहीं, कोई ऐसा शमशाद घाट नहीं जहाँ पर जो है वो उन्हें लाशों के ढेर ना लगे हों। कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ पर लाशें नज़र ना आ रही हों। लोग अपने घरों के बाहर निकल कर जो है वो बैठे हुए हैं, बीमार हालत में हैं, बुरे हाल में हैं। ऑक्सीजन नहीं है, अदवायात नहीं हैं, जो इंजेक्शंस हैं उनकी कमी है और इस तरह के हज़ारों जो हैं वो परेशानियों से और तकलीफ़ से इंडिया के लोग जो हैं वो गुज़र रहे हैं। और ये मामलात जो हैं ये इस कदर जो है वो इतनी भयानक सूरत हाल इख्तियार कर गए हैं कि कुछ जो है वो वहाँ के लोगों को जो है वो समझ नहीं आ रहा। इस सारी सूरत हाल में मैं कुछ बातें जो हैं वो जिन्हें सामने लाना और जिनके बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है, वो इस वजह से भी कि दिल करता है कि इस मामले में जो है कुछ ना कुछ ऐसी जो है वो बातें भी की जाएं जिसकी वजह से ये सारे मामलात जो हैं वो इन पर काबू तो पाया जाए, लेकिन इसके साथ साथ ये भी एहसास और ख़्याल रखा जाए कि किस तरह से जो है इंडिया के ये जो हालात हुए हैं इन पर अब वहाँ के हुकूमत को, वहाँ के अवाम को अब क्या तर्ज़ अमल इख्तियार करना चाहिए, उन्हें क्या सबक हासिल करना चाहिए। अल्लाह ना करे कभी किसी पे ऐसा वक्त आए। मुझे वाकई बहुत ज़्यादा दुख हुआ है इंडिया के हालात देखकर, क्योंकि मैं मुसलमान होने के साथ साथ एक इंसान भी हूँ। हमारा मोहब्बतों भरा दीन, हमारा अमन व अमान वाला दीन इस्लाम हमें सबसे पहले जो है वो दर्स देता है इंसानियत का। तो इंसानियत की बात की जाए तो मुझे वाकई में बहुत ज़्यादा दुख है इंडिया के हालात और वाक़यात का। लेकिन मैं यहाँ पर जो है वो कुछ बातें भी ज़रूर करूँगी कि इंडिया के वो तमाम शरपसंद लोग जिनकी वजह से हमारे कश्मीरी बहन भाइयों पर इतने जुल्म और सितम ढाए जाते थे, इतनी ज़्यादा उन्हें जो है वो तकालीफ़ दी जाती थी, इतनी ज़्यादा उन्हें अज़ियतें दी गई, उन्हें जो है वो नहते मुसलमानों को जो है शहीद कर दिया गया और बहनों की, माँओं की, बेटियों की इज़्ज़तें जो हैं वो ख़राब की गई। और किस तरह से जो है वो वहाँ पर सिर्फ़ एक गाय ज़िबा करने पर एक जो है वो कश्मीरी को जो है वो इसलिए मार दिया कि उसने गाय को ज़िबा किया और इतनी बेरहमी का सलूक किया गया। किस तरह से ये लोग कश्मीरियों पर जुल्म ढाते हैं। तो मेरी उनसे इस वक्त इन तमाम सूरत हाल में जो है वो सिर्फ़ एक बात उनसे मैं कहना चाहती हूँ कि देखें, क्या अब भी आपको समझ नहीं आ रहा कि ये सारे वाक़यात, जो इतनी बुरी हालत और जो तबाही हो रही है, मैं इस वक्त पॉइंट आउट तंज़ या तनकीद नहीं कर रही, जस्ट एक बात जो है वो मेरे दिल में है और मैं उसे ज़रूर शेयर करना चाहती हूँ। और वो ये कि अभी भी वक्त है, आप लोग समझ जाएं, आप लोग सुधर जाएं। आप लोग ये देखें कि हम लोगों ने किस तरह से आपका साथ दिया है। अभी भी यहाँ पर ईदी एम्बुलेंस जा रही हैं इंडिया के लोगों के पास, कितनी तादाद में गई हैं ताकि वहाँ पर जाके उन लोगों की भारत में जाके उन लोगों की मदद की जाए। क्योंकि हमारे दिल में जो है वो हमारा दीन हमें ये सिखाता है, हमारे दिल में रहम दिली है, इंसानियत है, हमारे दिल में एहसास है। तो ये चीज़ हम आप लोगों को भी समझाना चाह रहे हैं कि खुदारा कश्मीरी बहन भाइयों पर भी जो है वो उनका भी जो है वो एहसास करें, ख्याल करें। क्योंकि आप लोगों ने जितने जुल्म सितम ढाए हैं, आप देखें कि ये कहीं खुदा का कहर तो नहीं है, ये अज़ाब नहीं है तो क्या है। बेशक अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है,
تو ابھی بھی وقت ہے، ابھی یہاں پر جو ہے وہ پولیس والے جو راتوں کو پہرا دیتے ہیں انڈیا کی گلیوں میں، وہ سب کے سب جو ہے وہ یہ درخواست کر رہے تھے کہ مسلمانوں سے جو تراویحیں پڑھنے جاتے ہیں کہ تم لوگ ہمارے لیے دعا کرو، اپنی مسجدوں میں دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہم سے اس آفت کو دور کر دے، کہ اللہ تعالیٰ تم لوگوں کی دعاؤں کو سنتا ہے، تم لوگ عبادت گزار ہو، تم لوگ جو ہے وہ نیک ہو۔ تو یہ باتیں وہ پولیس والے کر رہے تھے جو سب سے زیادہ جو ہے وہ اس وجہ سے کشمیریوں کو، وہاں پر رہنے والے لوگوں کو، مسلمانوں کو اذیت دیتے تھے کہ وہ وہاں پر مائنورٹی میں تھے۔ اب دیکھ لیجئے کیا حساب ہے کہ وہی پولیس والے آج ان کو کہہ رہے ہیں دعاؤں کا۔ تو آپ اس چیز کو دیکھیں، آپ دیکھیں کہ کس طرح سے وقت جو ہے وہ پلٹا کھا رہا ہے، اور وہاں پر رہنے والے لوگ کس قدر جو ہے وہ اب دین اسلام میں جو ہے وہ سے محبت کا اظہار کرنے لگ پڑے ہیں، مسلمانوں سے محبت کا اظہار کرنے لگ پڑے۔ یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی جو ہے وہ ایک ایسی تنبیہ کی گئی ہے انڈیا کے لوگوں کو کہ وہ سدھر جائیں، وقت ہے وہ ٹھیک ہو جائیں، اللہ ان کو ہدایت دے دے، اللہ ان کے دلوں میں رحم ڈال دے اور خوف ڈال دے، اور دین اسلام میں ان کو داخل فرمائے۔ تو ان لوگوں کو سے ریکویسٹ ہے میری کہ اب بھی وقت ہے، خدا را باز آ جائیے، انڈیا کے لوگوں کو، وہاں پہ رہنے والے مسلمانوں کو اور کشمیری بہن بھائیوں پر ظلم و ستم کرنا چھوڑ دیں۔ ابھی 1-2 دن پہلے ہی میں نے خبر جو ہے وہ یوٹیوب پہ دیکھی ہے کہ کچھ بھائی جھنڈوں میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھ کر اس کو جو ہے وہ ٹاورز پہ لگا رہے تھے، ٹاورز پہ لگا کے جو ہے وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار کر رہے تھے کہ اس طرح سے ان پر جو کرونا وائرس کا جو قہر برپا ہوا ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اب وہ گلی گلی بازاروں میں ہر جگہ پہ جو ہے وہ نعتیں پڑھ رہے ہیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام جو ہے وہ لے رہے ہیں، اونچی اونچی کلمہ پڑھ رہے ہیں۔ تو یہ اس چیز کی، اس بات کی گواہی ہے کہ ان لوگوں کو اب ضرور اس چیز کا احساس ہوگا، وہاں پہ رہنے والے ہر جو ہے وہ باشندے کو، ہر ایک بندے کو جو کبھی اس چیز کے خلاف تھے، آج وہ سب کے سب دین اسلام کے جو ہے وہ علمبردار بننا شروع ہو گئے ہیں، دین اسلام میں داخل ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑا معجزہ ہے۔ تو بس یہ چیز یاد رکھیے کہ جو کشمیری لوگ ہیں انہیں اب سکون سے جینے دیں، اپنے جو ہے وہ اعمال کو اگر آپ بہتر کر لیتے ہیں، آپ ایمان کی دولت سے منور ہو جاتے ہیں، آپ دین اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں، آپ کشمیری بہن بھائیوں پر ظلم کرنا چھوڑ دیتے ہیں، تو یقین جانیں یہ عذاب، یہ کرونا وائرس، یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا، اس کا نام و نشان تک نہیں رہے گا انڈیا میں۔ تو آپ لوگوں نے سمجھنا ہے اور اس چیز کو اب آپ لوگوں نے ختم کرنا ہے۔ یہ میرا جو ہے وہ انڈیا والوں سے ایک دلی درخواست ہے۔ تو اس صورتحال میں اب بھی وقت ہے، سدھر جائیے، جو وہاں کی بھارت سرکار ہے وہ اب سدھر جائے، وہ اب سمجھ جائے کہ اللہ کا عذاب جو ہے وہ جب آتا ہے تو پھر صفائے ہستی کو جو ہے وہ مٹا دیتا ہے، بستیاں برباد ہو جاتی ہیں۔ تو خدا را خوف کریں، خدا را اپنے دلوں میں اپنے پروردگار کا خوف لائیں، اللہ کو مانیں، اللہ کی طرف آئیں، دین اسلام میں داخل ہوں، کشمیریوں پہ ظلم و ستم کرنا چھوڑ دیں، تو آپ کو جو ہے وہ اس کا خود جو ہے وہ اس کا ریوارڈ ملے گا۔